बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सऊदी अरब और पाकिस्तान को लेकर आज एक ऐसी खबर आपको बताऊंगा कि जिसको जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। और यकीनी तौर पर सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान को पाकिस्तान से दुश्मनी की भारी कीमत चुकाना पड़ सकती है। पाकिस्तान, तुर्की, चीन को लेकर जो नए ब्लॉक की खबरें हैं वो आहिस्ता आहिस्ता सच होती हुई दिखाई दे रही हैं। भारतीय मीडिया ने भी इसी हवाले से मोदी सरकार को खबरदार कर दिया है। इस वीडियो में मैं आपको मुकम्मल सबूतों के साथ बताऊंगा कि किस तरह आने वाले दिनों में खित्ते के हालात बदलते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन इससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल का निशान है इसको भी लाजमी प्रेस कर लें ताकि मेरी जो नई आने वाली वीडियो है वो आप तक बर वक्त पहुँच सके। और इसके साथ अपनी कीमती राय जो है वो भी लाजमी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दिया करें। नाज़रीन, सबसे पहले तो मेरा पहला पॉइंट है कि कश्मीर की बहस में सऊदी अरब आखिर ज़ेरे बहस क्यों है। नाक़दीन के ख्याल में कश्मीर के मसले पर सऊदी अरब की खामोशी, पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट, अवाम और सियासतदान इस पर सब ही नाराज़ हैं। लेकिन इस पर मारूफ बैनुल-अक़वामी अमूर के माहिर और अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के साबिक़ सफ़ीर शमशाद अहमद खान का कहना है कि शाह महमूद कुरैशी का बयान कोई पॉलिसी बयान नहीं, लेकिन ये बयान अवामी जज्बात की तर्जमानी करता है क्योंकि सऊदी अरब मुसलसल कश्मीर पर चुप है। नाज़रीन, अब मैं आपको बताता हूँ कि पाकिस्तान और सऊदी अरब की नाराज़गी का दूसरा पॉइंट। सऊदी अरब का दावा है कि वो मुस्लिम उम्मा का रहनुमा है, लेकिन इसने मुस्लिम उम्मा के लिए अब तक क्या किया है। सूडान और इंडोनेशिया को तोड़ दिया गया। कश्मीर में लाखों अफराद को एक बड़े ज़ंदान में बंद किया हुआ है। पूरी दुनिया को मालूम है कि वहाँ क्या हो रहा है, लेकिन क्या सऊदी अरब को ये पता नहीं चला कि कश्मीरियों पर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। जो मुल्क कश्मीर के साथ नहीं वो हमारे साथ भी नहीं है। इसी हवाले से साबिक सफारतकार शमशाद अहमद खान जो हैं वो मज़ीद DW को उन्होंने बताया कि पाकिस्तान को अपनी सऊदी पॉलिसी को तब्दील करना चाहिए। अब बातें बहुत हो गई मुस्लिम उम्मा की। अब पाकिस्तान को उन इस्लामी ममालिक की तरफ देखना चाहिए जो मुस्लिम उम्मा का हकीकी मायनों में दर्द रखते हों और अपने मुआशी व माली मसाइल उम्मा के मफाद में कुर्बान करने के लिए तैयार हों। अफसोस के साथ नाज़रीन ये कहना पड़ता है कि अरब ममालिक माली मामलात को देखते हैं। एक तरफ कश्मीरियों पर जुल्म हो रहा है और दूसरी तरफ वो मोदी के मुल्क में अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी करके चीन के खिलाफ मोदी के हाथ मजबूत कर रहे हैं। तीसरी बड़ी वजह जो पाकिस्तान और सऊदी अरब की नाराज़गी की है क्योंकि सऊदी अरब मुस्लिम उम्मा का चैम्पियन होने का दावेदार है। इसलिए पाकिस्तानियों ने हमेशा से ये तवक्को की है कि रियाद कश्मीर के मसले पर पाकिस्तान की हमायत करेगा, लेकिन सऊदी हुक्मरानों ने हमेशा पाकिस्तानियों को मायूस किया है। अब मोहम्मद बिन सलमान के दौर में सऊदी अरब का बुनियादी मफाद ही तजारती और मुआशी अमूर में है। इनके लिए भारत किसी बड़ी मार्केट से कम नहीं, जबकि पाकिस्तान को वो कोई ज़्यादा खास अहमियत ही नहीं देते। अब ये चीज़ पाकिस्तान जो है वो कितनी देर तक बर्दाश्त करता, और आखिर पाकिस्तान ने इनसे पूछ ही लिया और पूछने पर रिएक्शन आया कि आप हमारा कर्ज वापस करो और मज़ीद हम आपको तेल भी नहीं दे सकते। दोस्तों, इसके पीछे भी एक बड़ी वजह है। जिस तरह आपको मैंने अपनी एक पिछली वीडियो में बताया था कि पाकिस्तान एक नए ब्लॉक की तरफ जाने का सोच रहा है और मेरी वो कही हुई बात आहिस्ता आहिस्ता सच साबित होती हुई दिखाई दे रही है। अब इस हवाले से भारतीय न्यूज़ एजेंसी द एशियन टाइम ने एक बड़ा दावा किया है और अंदर ही अंदर इन्होंने मोदी हुकूमत को खबरदार किया है और इसके साथ ही सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान जो हैं इनको भी सोचने पर मजबूर कर दिया है। इस खबर की शह सुर्खी जो है वो कुछ इस तरह से है कि चाइना पाकिस्तान वांट टर्की टू रिप्लेस सऊदी अरेबिया एज द लीडर ऑफ इस्लामिक वर्ल्ड। नाज़रीन, इसका मतलब ये हुआ कि क्या पाकिस्तान तुर्की को सऊदी अरब की जगह उम्मा का लीडर बनाना चाहता है। इस न्यूज़ में ये लिखा गया है क्योंकि जब से इमरान खान आए हैं तब से तुर्की और पाकिस्तान की दोस्ती में नुमाया इजाफा देखने को मिला है। तैयब उर्दगान जो कि इमरान खान को दिल से पसंद करते हैं, इसकी बड़ी वजह यह है कि जो दर्द और तकलीफ़
طیب اردگان مسلمانوں کے لیے رکھتے ہیں وہی عمران خان محسوس کرتے ہیں۔ اچھا، اس خبر میں مزید یہ لکھا گیا ہے کہ دونوں ممالک کی دوستی کی واضح نمائش اس وقت بھی دیکھنے کو ملی تھی جب طیب اردگان نے UN میں بھی مسئلہ کشمیر پر کھل کر بات کی تھی اور پاکستان کی مکمل حمایت کا اعلان کیا تھا۔ اور اگر طیب اردگان کی ناظرین بات کریں تو جس نے آیا صوفیہ کو مسجد میں تبدیل کیا، اس پر بھی ایک خاص لابی کو مروڑ اٹھنا شروع ہوئے تھے اور ان کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا، لیکن انہوں نے بعد میں واضح کیا کہ یہ ترکی کا صرف اندرونی معاملہ ہے۔ اب جیسے ہی انہوں نے ناظرین آیا صوفیہ کو مسجد بنایا تو یہ باتیں بھی زبان زد عام ہوئیں کہ طیب اردگان خلافت عثمانیہ کی راہ ہموار کرنے میں مصروف ہے۔ اب بھارتی ایجنسی میں مزید یہ لکھا گیا ہے کہ شاہ محمود قریشی کا جو بیان ہے وہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ پاکستان اور ترکی اور دوسرے ممالک جو ہیں وہ اب OIC سے الگ ایک نیا بلاک بنانے کا سوچ رہے ہیں۔ اگر چین کی بات کریں تو کیونکہ چین جو پہلے ہی پاکستان کا دوست ہے اور ان کی اٹوٹ دوستی ہے، چین پاکستان کو مالی امداد فراہم کرتا ہے تو وہیں ترکی کو اسلحہ سپلائی کرتا ہے۔ اس لیے اب چین پاکستان سعودی عرب کو ہٹا کر اس کی جگہ پر ترکی کو مسلم امہ کا لیڈر بنانا چاہتا ہے، کیونکہ پاکستان نے ناظرین حالیہ برسوں میں ترکی اور ایران سے اپنے تعلقات مزید بہتر سے بہتر کیے ہیں۔ ترکی کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ وہ مسلم دنیا کی لیڈرشپ حاصل کرنا چاہتا ہے اور یہی بات ہے جو سعودی عرب کو ناپسند ہے۔ اور دوسری جانب بھارت میں سعودی سرمایہ کاری نے پاکستانیوں کو بہت دکھی کیا۔ سعودی عرب ایک امیر اور با اثر ملک ہے۔ اگر وہ کشمیر کے مسئلے پر پاکستان کی حمایت کرتا تو اسلام آباد کی پوزیشن مضبوط ہوتی، لیکن ایسا نہ کرنے پر پاکستان میں عوامی جذبات ریاض کے خلاف بڑھتے جا رہے ہیں۔ پاکستان کے زیادہ تر جو سیاستدان ہیں وہ بھی سعودی عرب کے حکمرانوں کو پسند نہیں کرتے اور کشمیر کے مسئلے پر خاموشی کی وجہ سے طاقتور حلقے بھی سعودی عرب سے ناراض لگتے ہیں۔ تو ممکن ہے کہ اسلام آباد کو اپنی سعودی پالیسی جو ہے وہ تبدیل کرنی پڑ جائے۔ یہ سب کچھ کہا گیا ہے بھارتی نیوز ایجنسی نے۔ اب بھارتی نیوز ایجنسی بھی اس بات کو تسلیم کر رہی ہے کہ حالات جو ہیں وہ اس بات کی پیشن گوئی کر رہے ہیں کہ پاکستان، ترکی اور چین دوسرے ممالک جو ہیں وہ آپس میں ایک نیا بلاک بنانے کا سوچ رہے ہیں، جو کہ سعودی عرب اور خاص کر کے بھارت کے لیے کسی خطرے کی گھنٹی سے کم نہیں ہے۔ اب ناظرین، پاکستان میں کئی حلقے جو ہیں وہ کشمیر اور فلسطین کے مسئلے میں بہت مماثلت دیکھتے ہیں اور ان کے خیال میں بھارت بالکل اسی طرح کشمیریوں کو اقلیت میں بدل رہا ہے جس طرح اسرائیل نے فلسطین کو انہی کی سرزمین پر اقلیت میں بدلا۔ سعودی عرب کے بھارت اور اسرائیل دونوں کے ساتھ مراسم جو ہیں وہ خوشگوار ہیں۔ اسلام آباد کی نیشنل یونیورسٹی برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے عالمی ادارہ برائے امن و استحکام سے وابستہ ڈاکٹر وقار نجم الدین کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کی بھارت اور اسرائیل کے ساتھ قربت نے بھی پاکستان میں عوامی جذبات کو ریاض کے خلاف کیا ہے اور ملک میں یہ تاثر پیدا ہوا ہے کہ پاکستان کو بھی اپنے مفادات کے تحت خارجہ پالیسی بنانی چاہیے۔ ناظرین، ڈاکٹر نجم الدین نے DW کو مزید بتایا کہ شاہ محمود قریشی کا بیان اس بات کا عکاس ہے کہ جس طرح سعودی عرب نے پاکستان کے کشمیر پر موقف کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنے مفادات کے تحت بھارت سے تعلقات استوار کیے، بالکل اسی طرح اب پاکستان بھی اپنے مفادات کو دیکھتے ہوئے آزادانہ طور پر اپنے فیصلے کرے گا۔ اس بیان کی ایک تشریح ناظرین یہ ہو سکتی ہے کہ پاک سعودی تعلقات کا اب جائزہ لیا جائے گا اور پاکستان اپنے مفادات کے تحت پالیسی بنائے گا۔ تو ناظرین، یہ ایک بڑی ہی ڈیولپمنٹ تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات جو ہیں وہ کس ڈگر جا رہے ہیں، لیکن ہماری دعا یہی ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات جس طرح پہلے تھے اللہ کرے کہ اسی طرح ہو جائیں، کیونکہ دونوں برادر اسلامی ممالک جو ہیں ان کا بھائی چارہ کئی سالوں سے چل رہا ہے اور کئی سالوں پرانا ہے، چاہے وہ بات پہلے کی ہو چاہے وہ بات آپ کی ہو۔ تو ناظرین، آج کی ویڈیو میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں جس کا لازمی جواب آپ نے ویڈیو کے نیچے کمنٹس باکس میں دینا ہے۔ کیا پاکستان کو ایک نیا بلاک بنانا چاہیے جو کہ OIC سے، سعودی عربیہ سے الگ ہو؟ اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے جو ہے وہ کمنٹس باکس میں ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے، تب تک کے لیے فی امان اللہ، اللہ حافظ۔